गहरी बात। घर तब नहीं टूटता जब तक फैसला बड़ों के हाथ में होता है। जब हर कोई बड़ा बनने लगे तो फिर घर टूटने में देर नहीं लगती। अपने दोस्तों में से उस दोस्त को बहुत अजीज रखना जो तुम्हारी गैर मौजूदगी में भी तुम्हारी बुराई बर्दाश्त ना कर सके। बहुत ही प्यारे अक़वाले ज़री। मुमकिन है कि मैं गलत हूँ, पर मेरा तजुर्बा ये बताता है कि इंसान के माली हालात मोहब्बतों और रिश्तों को कमज़ोर बना देते हैं। भलाई करते रहें, बहते पानी की तरह, बुराई खुद ही किनारे लग जाएगी, कचरे की तरह। बहुत ही गहरी बात। दिलों पर राज हमेशा सच्चाई करती है, दिखावे नहीं। जहाँ भी रहें मुखलिस रहें। बहुत ही प्यारे अक़वाले ज़री। किसी की चुप को हार नहीं समझना चाहिए, क्योंकि बाज़ लोग अपने फैसले खुदा पर छोड़ देते हैं और खुदा कभी किसी को मायूस नहीं करता। दुनिया में सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देने वाली चीज़ गुर्बत है, क्योंकि इसमें सारे रिश्ते टूट जाते हैं। कभी भी किसी की गुर्बत, बीमारी और बेबसी का मजाक मत उड़ाना, क्योंकि अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है। ये वक्त तुम पर भी आ सकता है। फ़कीर और तंदुरुस्त को बीमार होने में देर नहीं लगती। बहुत ही प्यारी बातें। गुस्से की हालत में कभी भी बुरे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। थोड़ी देर में आपका गुस्सा तो ठीक हो जाएगा, लेकिन आपके लफ्ज़ों के ज़ख्म शायद उम्र भर ठीक ना हो सके। जेब बारी हो तो दुश्मन भी ख़ताएँ माफ़ कर देते हैं। हाथ खाली हो तो सगे बहन भाई भी सलाम नहीं करते। बहुत ही खरी बातें। हम इतने भी नहीं बदले कि भूल जाएं अपनों को, लेकिन जब कोई मुंतज़िर ही ना हो तो राब्ता अच्छा नहीं लगता। आजकल तो रिश्तेदार उन लकड़ियों की मानद हो चुके हैं जो दूर हों तो धुआं देते हैं और इकट्ठे हो जाएं तो आग लगा देते हैं। दुनिया में अगर किसी चीज़ को पहली फ़हरिस्त में रखना ज़रूरी है तो वो आपका ज़हनी सुकून है। बाकी सब चीज़ें आर्जी हैं। अपना रास्ता वहाँ से बदल लेना चाहिए जहाँ आपकी आँखों के पीछे की नमी और मज़बूत लफ्ज़ों के पीछे टूटा हुआ लहजा कोई भी ना समझ सके। मौत से जितना भी भाग ले वो छोड़ने वाली नहीं, और रिज़्क़ के अज़ाफ़े की जितनी भी तदाबीर कर लें, मुक़द्दर से ज़ायद मिलने वाला नहीं। खुश रहना है तो अपनी फितरत में एक बात शामिल कर लो, ना मिले कोई अपने जैसा तो खुद से ही प्यार कर लो। हमें इतना मजबूत तो होना चाहिए कि किसी इंसान के अल्फाज हमारा सुकून छीनने का इख्तियार ना रखते हों। बहुत ही प्यारी बातें। अपनों की गलतियां भी अपनी ही होती हैं, मिलजुल के सुधार लेनी चाहिए। अना और तकब्बर की दस्तार बांध कर दूसरों के झुकने का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। यही रिश्तों की बका का राज है। कहीं आप किसी के रास्ते से ज़रा सा कांटा हटा रहे होते हैं और कहीं आपके रास्ते को अल्लाह के हुक्म से गुलजार कर दिया जाता है। नफ़रत इंसान का बनाया हुआ ज़ाती मसला है, वरना कुदरत तो मोहब्बत का दर्स देती है। जो वक्त मिले उसे खुशी से जी लिया करो, क्योंकि लौट कर सिर्फ यादें आती हैं, वक्त नहीं। लाकाबिले बर्दाश्त लम्हों में दिल को सब्र आ जाना इस बात की दलील है
کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس آزمائش کے ذریعے اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ رشتوں اور تعلقات کی بہتری کے لیے رابطے ضروری ہوتے ہیں۔ نظر انداز کرنے سے تو اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے درخت بھی سوکھ جاتے ہیں۔ حقیقت سے سامنا ہوا تو پتہ چلا لوگ تو صرف باتوں سے اپنے ہوتے ہیں۔ سونے سے پہلے جس آخری انسان کے بارے میں آپ سوچتے ہیں وہ یا تو آپ کی خوشی کی وجہ ہوتا ہے یا دکھ کی۔ سائیکالوجی کے مطابق 90% لوگ جو باتیں میسیجز پر کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے نہیں کہہ پاتے۔ شام زندگی کی ہو یا دکھوں کی، آخر ڈل ہی جاتی ہے۔ بہت ہی پیاری اور دل میں سما جانے والی باتیں۔ اگر کوئی شخص کم بولتا ہے مگر جب بولتا ہے تو اگر تیزی سے بولے تو وہ شخص اپنے اندر کچھ راز رکھتا ہے۔ دلوں میں فرق آ جائے تو دلیلیں، منتیں، فلسفے بیکار ہو جاتے ہیں۔ سجدے کی طاقت یہ ہے کہ فرش کی سرگوشی عرش پر سنی جاتی ہے۔ پہلی محبت سے زیادہ تباہ کن ہے دوسری محبت، کیونکہ یہ نتائج جاننے کے باوجود ہوتی ہے۔ انگلیاں ہمیشہ وہی اٹھاتے ہیں جن کی اوقات نہیں ہوتی نظر ملانے کی۔ کچھ اداسیاں اتنی ذاتی ہوتی ہیں کہ انہیں کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیا جا سکتا، بس خود تک محدود رکھا جاتا ہے۔ عموماً یہ بات کہی جاتی ہے کہ جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو اس کے دل میں خیر سے دوری اور برے کاموں کی محبت ڈال دیتا ہے۔ ایسی حالت میں انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، نیک اعمال کی طرف رجوع کرے اور برے کاموں سے دور رہنے کی کوشش کرے تاکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی دوبارہ حاصل کر سکے۔ سب کی اپنی اپنی تھکن ہے، کوئی رشتوں سے تھکا ہوا ہے، کوئی لہجوں سے اکتایا ہوا ہے، کوئی ذمہ داریوں سے نڈھال ہے تو کوئی ضرورتوں سے پریشان۔ جب خواہشات مر جاتی ہیں تو پیچھے بس سمجھوتے ہی رہ جاتے ہیں۔ پھر ہم خوش ہوں یا اداس اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بہت ہی پیاری باتیں۔ جوتے اور لوگ اگر وہ آپ کو تکلیف دے رہے ہیں تو دراصل وہ آپ کے سائز کے نہیں۔ زندگی کے عجائبات میں سے ایک یہ بھی عجوبہ ہے کہ انسان ایسے لوگوں کے ہاتھوں تکلیف اٹھاتا ہے جن کے بارے میں وہ دعائیں کرتا رہتا ہے کہ انہیں تکلیف میں نہ دیکھوں۔ بہت ہی گہری باتیں۔ دل کے دروازے کبھی بھی مکمل بند نہ کریں۔ غلطیاں انسانوں سے ہی ہوتی ہیں۔ بعض لوگ واپس لوٹنا بھی چاہتے ہیں لیکن انہیں دروازے ہی بند ملتے ہیں۔ انسان جب اندر سے ٹوٹ جائے تو کسی بھی ماحول سے خوش نہیں ہوتا، چاہے آس پاس بہت سے محبت اور احساس کرنے والے ہی کیوں نہ ہوں۔ بہت ہی پیاری باتیں۔ ہمارے لہجے کی کرواہٹ ہمیشہ ہماری اکڑ نہیں ہوتی بلکہ ہماری زندگی میں برداشت کی ہوئی تلخیوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔ ہماری زندگی میں آنے والے غلط لوگ ہی صحیح معنوں میں زندگی کا مطلب سمجھاتے ہیں۔ سب سے گہرے لفظ جس کو ہر انسان نہیں سمجھ پاتا وہ لفظ ہیں کچھ نہیں، کیونکہ حقیقت تو یہ ہے کہ ہر کچھ نہیں کے پیچھے بہت کچھ پوشیدہ ہوتا ہے۔
اس طرح کی بہت ہی پیاری ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز میرے چینل LG رائڈ کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔